आपको कुरान की चंद आयात सुनाता हूँ विच शो अस के रिलीजन और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें क्या होप दे रहे हैं। सबसे पहले अल्लाह ताला हमें सूरह ज़लज़ला में चैप्टर 99 में वर्स 6 to 8 यौमइज़िन यस्दुरु नासु अश्तातन लियुरौ अमालहुम, दैट डे, वो जो अल्टीमेट डे है, डे ऑफ जजमेंट, द पीपल विल डिपार्ट सेपरेटेड टू बी शोन द रिजल्ट ऑफ देयर डीड्स। लोगों को मैं इकट्ठा करूंगा ताकि उनके हाथ में अमाल नामा में पकड़ाऊं, उनके डीड्स उनके सामने आएंगे। फमन यामल मिस्कौला ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यामल मिस्कौला ज़र्रतिन शर्रन यरा, and no soul will have an injustice equal to an atom's weight, and no soul shall, and every soul shall receive goodness even equal to an weight of atom's weight। जर्रे के बराबर भी अगर किसी ने कोई खराबी की मैं सामने ले आऊंगा, जर्रे के बराबर भी किसी ने कोई अच्छाई की है मैं उसको भी सामने ले आऊंगा। ये अल्लाह ताला हमें होप दे रहा है कि आई एम देयर, यू आर नॉट लोनली, तुम्हारा क्रिएटर हूं मैं आपको कहूँ आपके कोई माँ बाप नहीं, आप अलोन है। हाउ डज दैट मेक यू फील? कोई नहीं है आपका। तो इंसानों को जब कोई ये कहता है तुम्हारा खुदा कोई नहीं, तुम्हारा क्रिएटर कोई नहीं, तुम्हारा रखवाला करने वाला कोई नहीं, तुम्हारा वॉचर कोई नहीं है, अल्टीमेट जस्टिस देने वाला कोई नहीं, हाउ डज दैट मेक अस फील? कितना बड़ा होप ले लिया इंसानों से, इतनी ज्यादती। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला चैप्टर 45 वर्स 22 में कहते हैं वखलक़ल्लाहु समावाति वल अर्ज़ बिल हक़्क़ि वलितुज्ज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत वहुम ला युज़लमून, एंड अल्लाह क्रिएटेड द हेवंस एंड अर्थ इन ट्रूथ। पर्पसलेस नहीं है, होपलेस नहीं है, हक के साथ पैदा किया अल्लाह ताला ने, एक पर्पस के साथ पैदा किया है सब कुछ। किस लिए? सो दैट वलितुज्ज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत, सो दैट एवरी सोल मे बी रिकम्पेंस्ड फॉर व्हाट इट हैज अर्न्ड, ताकि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, तुम्हें मैंने इसलिए बुलाया है ताकि तुम में से देखूं अच्छा कौन है बुरा कौन है। शो करो, अपने जौहर दिखाओ, अपने जो है वो एट्रीब्यूट्स को, क्वालिटीज को सामने लाओ, गुडनेस कायम करके दिखाओ एक जगह, तुम में है, दम है, तुम कर सकते हो। ये पर्पस दे रहा है हमें रिलीजन, ये होप दे रहा है हमें रिलीजन। और फिर किसी भी नफ्स पे वहुम ला युज़लमून, किसी भी नफ्स पे जुल्म नहीं किया जाएगा, जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा। कितना होप मिल जाता है इस पास। वो लोग जिनको यहाँ पे जस्टिस नहीं मिल रहा, अल्लाह ताला होप दे रहा है कि सब्र कर लो, तुम्हें क़यामत वाले दिन मैं खड़ा करूंगा, और जिसने तुम्हारे साथ थोड़ा सा भी जुल्म किया मैं उसको भी खड़ा करूंगा, और उसका हिसाब जो है वो लेंगे, हर हाल में उसका हिसाब लेंगे। जालिम कभी नहीं निकलेगा मेरी गिरफ्त से। इट मेक्स परफेक्ट सेंस। और फिर अल्लाह ताला ने कहा लहुम मा यशाऊना फीहा वलदैना मजीद, दे विल हैव व्हाटएवर दे विश देयरिन एंड विद अस इज मोर। वहां उस जगह वो जो टाइप 3 सिविलाइजेशन है, उससे भी ऊपर की सिविलाइजेशन है जो मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था, वहां उनको सब दिया जाएगा, उनका रिवॉर्ड दिया जाएगा। एक हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स को अल्लाह लेकर आएगा जिसने सारी उम्र गम देखा था लेकिन सब्र किया था। क़यामत वाले दिन अल्लाह उसको लेकर आएगा, जन्नत की नहर की एक डुबकी दिलवाएगा, और फिर उससे पूछा जाएगा कि हाउ डू यू फील, व्हाट इज गम, व्हाट इज सैडनेस। तो वो कहेगा कि ऐ मेरे रब, गम क्या होता है, सैडनेस क्या होता है। यानी उसकी सैडनेस रिमूव कर देंगे अल्लाह ताला। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा को क्या खुशखबरी दी थी जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने, कितनी मुश्किल लाइफ गुजारी हमारे प्रॉफिट ने, हज़रत खदीजा ने। किस लिए? ये इस्लामोफोब्स बकवास करते हैं कि वो जो है नाउज़ बिल्ला वुमनाइजर थे और वो एंटी क्राइस्ट थे। किस लिए इतनी उन्होंने तकालीफ बर्दाश्त की? उनकी सीरा हमारे सामने है ताकि हम जैसे लोगों तक इस्लाम पहुंच जाए, पर्पस पहुंच जाए, मीनिंग पहुंच जाए, हमारे तक एक एक चीज़, पाकी नापाकी, हलाल हराम पहुंच जाए। हज़रत खदीजा को क्या कहा जिब्राइल इस्लाम ने कि अल्लाह आपको सलाम करते हैं, और जिब्राइल आपको सलाम करते हैं, और अल्लाह आपको बशारत देते हैं एक ऐसे महल की जन्नत में जहां कोई नॉइज नहीं होगी, कोई गम नहीं होगा। सोचें क्या इस्लाम आपको विजन क्या दिखा रहा है। तकालीफ बर्दाश्त करने की सकत आ जाती है जब आपको मीनिंग मिल जाए। एवरीथिंग स्टार्ट्स टू मेक सेंस। और अल्लाह कहता है मजीद मैं इसमें बढ़ाऊंगा, मजीद दूंगा। एक और हदीस में आता है कि क़यामत वाले दिन
وہ لوگ جنہیں ٹیسٹ نہیں کیا گیا تھا نا اس دنیا میں، ٹیسٹ یا ٹرائی نہیں کیا گیا تھا، جن کو کوئی تکالیف نہیں آئی، قیامت والے دن they will like to scratch their faces جب وہ ریوارڈ دیکھیں گے ان لوگوں کا جن پہ تکالیف آئی تھی، اور وہ ریگریٹ کریں گے کہ ہم پہ کیوں نہیں آئی۔ اتنا ریوارڈ، اتنا مقام ان لوگوں کا جنہوں نے تکالیف جھیلی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غریب امیر سے کتنے سال پہلے داخل ہوں گے؟ 70,000 سال پہلے، 500 سال پہلے۔ غریب کے لیے کتنی امید ہے۔ پروفٹس کے سب سے پہلے فالوورز غریب ہوتے تھے، اوپریسڈ ہوتے تھے، ایکسپلائٹڈ طبقہ ہوتا تھا۔ کیوں؟ انہیں پتا تھا سچا آدمی، انہیں پتا تھا کہ ہماری ایکسپلائٹیشن ریموو کرنے آ رہا ہے۔ سو مائی پوائنٹ ہیئر از کہ ریلیجن اور گاڈ کے بغیر دیر از نو الٹیمیٹ ہوپ۔ پھر ہوپ کو چھوڑ دیں، آپ بھول جائیں پھر۔ اور ایک اور آپ کو ورس سناتا چلوں، 92 چیپٹر نمبر 92 ورس نمبر 15۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیا جسٹس ہے کہ جی جو اللہ کو مانے گا وہ جہنم میں ہے، جو اللہ کو مانے گا جنت میں ہے، جو نہیں مانے گا جہنم میں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ جہنمیوں کے بارے میں کہتا ہے لا یصلح الا الاشقى، کہ نہیں انٹر ہوگا اس میں سوائے the most wretched one الا الاشقى، سب سے بدبخت جائے گا اس میں۔ اللہ یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میں ایسے ہی کسی کو ڈال دوں گا جہنم میں۔ الٹیمیٹ جسٹس تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہے۔ اللہ تو الٹیمیٹ جسٹس کرے گا اپنے بندوں کے ساتھ۔ ایک بار ایک پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو ہے وہ ایک عورت اپنے بچے کو دودھ پلا رہی تھی، اور وہ بچہ بڑا رو رہا تھا، اس بچے پہ بڑا رحم آ رہا تھا ماں کو۔ تو صحابہ بھی یہ سین دیکھ رہے تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وٹ ڈو یو تھنک، یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں پھینک دے گی؟ صحابہ نے کہا نیور۔ تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ loves his slaves more than this mother, infinite times than this mother۔ اللہ کیسے تم سوچ سکتے ہو کہ جہنم میں تمہیں ڈال دے گا؟ only the wretched one will go there۔ اب وہ wretched ones کون ہے اللہ کو پتا۔ اللہ نے تو کہا نا میں ذرے برابر ایک ایک ذرے کا میں ریکارڈ لے آؤں گا، تو اب یہ کون ہے؟ اللہ نوز بیسٹ۔ لیکن ہمارا سلیبس کیا ہے؟ ہم نے یہ وے آف لائف پہنچانا ہے آگے تک۔ اوکے، ہم نے اپنے سلیبس پہ غور کرنا ہے، ہم نے خدا نہیں بننا کون جہنم میں جا رہا ہے کون جنت میں آ رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو پتا۔ ہمارا سلیبس ہے کہ بھئی ٹروتھ کی طرف آ جاؤ، ون گاڈ کی طرف آ جاؤ، اور الٹیمیٹ ہوپ اور الٹیمیٹ پرپس کی طرف آ جاؤ۔ اینڈ نمبر 3، نو الٹیمیٹ ویلیو۔ اگر اسلام نہیں ہے، اگر خدا نہیں ہے، پھر کیا ویلیو ہے ہیومن بینگ کی لائف کی؟ پھر ہیومن بینگ کی کیا قدر ہے؟ پھر کون ہمیں بتائے گا ہم میں کتنا ٹیلنٹ ہے؟ یہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں بتا رہا ہے چیپٹر 17 سورہ بنی اسرائیل ورس نمبر 70 میں، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبِرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا۔ اور بے شک ہم نے بنی آدم کو کرمنا، تکریم میں پیدا کیا، اس پہ کرم کیا، اس کو سٹیٹس دیا، اس کو ڈگنیفائڈ پوزیشن میں رکھا، اس کو ڈگنیٹی دی۔ یہ تو اللہ بتا رہا ہے کہ میں نے تم سب کو کرمنا، تمہیں ڈگنیفائڈ پوزیشن دی۔ اور تھرو آؤٹ دی ایجز باطل خدا کیا بتاتے آئے ہیں کہ نہیں، گوری چمڑی ٹھیک ہے اور جو کالی چمڑی ہے وہ سلیوز ہیں۔ اگر آج بھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ویسٹ نے ریسزم پہ قابو پا لیا، تو بیٹرانڈ رسل جو برٹش فلاسفر ہے بہت بڑا، اب تو مر گیا، اس نے کہا کہ اسٹل ویسٹ، یہ اس کا پرانا کوٹ ہے کہ ابھی تک ویسٹ انٹالرنس سے اور ریسزم سے اور پریجوڈیس سے اسٹرگل کر رہا ہے۔ تو وہ اگر انسانوں کو خدا بنائیں گے تو پھر وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ گوری چمڑی جو ہے نا وہ سپیریئر ہے، اور یہ جو براؤن اور یہ پاکی اور یہ جو نیچ لوگ ہیں یہ ہمارے سلیوز ہیں۔ یہ تو گاڈ نے جو ہے سلیوری کے لیے پیدا کی ہے۔ بنی اسرائیل کو کیوں کنڈیم کیا اللہ نے اتنا زیادہ سورہ البقرہ میں؟ کیونکہ ریسزم کی طرف چلے گئے کہ ہم سپیریئر ہیں، جوز سپیریئر ہیں۔ آج بھی آپ دیکھ لیں، ان کے انٹرویوز سن لیں، زائنسٹ کے، پیلسٹائن کی کوئی ڈاکیومنٹری کھول لیں، وہ دھڑلے سے کہتے ہیں کہ عرب کچھ بھی نہیں ہے، عربز کی کیا لائف ہے، ہمیں گاڈ نے لینڈ دیا ہے، ہمارا رائٹ ہے، ہم یہاں پر آ کے سیٹل ہوئے ہیں، عربز کو مارنا بھی پڑا ہم مار کے نکالیں گے یہاں سے۔ لٹرلی وہ یہ کہتے ہیں، آپ سن لیں۔ تو وداؤٹ گاڈ یو ہیو نو ویلیو۔ اللہ نے آپ کو ویلیو دی ہے۔ اللہ نے کہا ہے کہ میرے نزدیک کون ہے سپیریئر؟ سورہ حجرات میں کیا کہا ہے کہ کون ہے سپیریئر میرے نزدیک؟ تقوی والا،
गॉड को परहेजगार बंदा मेरे लिए सुपीरियर है, नेक आदमी जो ह्यूमैनिटी का सोचता है, जो ये तफरीक नहीं करता है। बिलाल हबशी फर्स्ट मौज़िन है इस्लाम के, और वो कोई सोच सकता है कि उस दौर में एक हबशी बंदे को जो है इतना बड़ा ऑनर मिलेगा। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको पता है कि जब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा डाउन होते थे, जब उनका किसी से बात करने का दिल नहीं करता था, कभी लोगों से नाराज़ भी हो जाते थे, ऐसे मौके आए, सिर्फ बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को इजाज़त होती थी उनके हुजरे में जाने की। कैन यू इमेजिन इतनी इज्जत एक कलर्ड आदमी को। तो कोई सलूशन नहीं है उनके पास इंटॉलरेंस को, रेसिज्म को और प्रेजुडिस को ख़त्म करने का। अगर रिलीजन को साइड पे कर दिया, आपकी कोई वैल्यू नहीं है। और ये नज़र आ रहा है हमें कि कोई वैल्यू नहीं है ये। बल्कि मैं अपने एथियस्ट, कुछ मेरे दोस्त हैं, उनको मैं कहता हूँ कि कभी गोरे एथियस्ट की महफिल में बैठ के दिखाओ, वो तुम्हें 2 मिनट में बाहर निकालें। तुम्हें वहाँ समझ आ जाएगी कि एथिज्म किसका मज़हब है। ये ब्राउन्स का मज़हब नहीं है, ये गोरों की जो है मज़हब है। और 2 मिनट में तुम्हें समझ आ जाएगी जब वो तुम्हारे साथ प्रेजुडिस शो करेंगे और तुम्हें टिकने नहीं देंगे। इसलिए अल्लाह कहता है कि मैंने बनी आदम पे करम किया, उनको स्टेटस दिया, उनको इक्वल पैदा किया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का ये कोट, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस वाले इसको कोट करते हैं, हाउ कैन यू एनस्लेव अ मैन हु इज़ बॉर्न फ्री। कैसे एनस्लेव कर सकते हो उस इंसान को जिसको अल्लाह ने आज़ाद पैदा किया। और आज स्लेवरी है। आज हम समझते हैं हम आज़ाद हैं, क्योंकि जस्ट बिकॉज वो पुराने वाली स्लेवरी नहीं एग्जिस्ट कर रही ना, कि चेन्स नहीं पहनी हुई हमने, हम समझते हैं हम आज़ाद हैं। आज वो इंटेलेक्चुअल स्लेवरी तो है। आज हर बंदा तो उनका मकरूज है, इसमें डिटेल में फिर कभी जाएंगे। अगर आज़ाद होना चाहते हैं तो खुदा को सजदा करें। ये जो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। मैं आपको एक ज़बरदस्त कोट, एक राइटर हैं, उन्होंने एक बुक लिखी और उस बुक का नाम है जी रिक्लेम योर हार्ट, यास्मीन मुजाहिद। बड़ा ज़बरदस्त कोट है। इन्होंने बताया, हकीकत बताई कि जब आप खुदा को छोड़ के ना, अल्लाह को छोड़ के चीज़ों के साथ मोहब्बत करते हैं, चीज़ों को खुदा बना लेते हैं, तो उसका रिजल्ट क्या है? एवरी टाइम यू रन आफ्टर, सीक और पेटिशन समथिंग वीक और फीबल, क्योंकि गॉड के अलावा सब वीक है। अल्लाह कहता है तालिब और मतलूब दोनों वीक है, दोनों ज़ईफ है। ये तालिब भी मुझसे मांगने वाला है, मतलूब भी मुझसे मांगने वाला है। Every time you run after, seek or petition something weak or feeble, you too become weak and feeble. तुम भी वीक बन जाओगे। इंसान को खुदा बना लोगे, उसके लिए रातें जागोगे, उसके लिए माँ बाप को छोड़ोगे, उसके लिए अपनी डिसीजंस चेंज करोगे, लिटरली उसके लिए नमाजें छोड़ोगे, तुम वीक बन जाओगे, फीबल बन जाओगे। जैसे वो मकड़ी का जाला जो है वो कितना फीबल होता है, अल्लाह ने उसकी मिसाल दी है। पैसे को खुदा बनाओगे, तुम्हारी वीक पर्सनैलिटी हो जाएगी, तुम फीबल हो जाओगे। माशरे को खुदा बनाओगे, तुम वीक हो जाओगे, डरने लग जाओगे, लोगों से डरोगे, सच्चाई की राह में नहीं निकलोगे, सच्चाई के लिए खड़े नहीं होगे, तुम में वो जिगरा ही नहीं होगा जो एक वैलर वाले इंसान में होता है, जो एक डिग्निफाइड इंसान में होता है। छोटी छोटी चीज़ों से डरने लगोगे कि कहीं ये मुझे कुछ ना कह दे, वो ना कह दे, ये ना छोड़ जाए, वो ना छोड़ जाए। इस तरह पर्पस ऑफ लाइफ होता है कि ये ना छोड़ जाए, वो ना छोड़ जाए, और डर डर के जिंदगी गुजारोगे, क्योंकि वीक और फीबल चीज़ों पे तुमने जो है वो अपना सारा का सारा सहारा किया था। यू विल सून नीड टू सीक समथिंग एल्स। यू विल नेवर रीच ट्रू कंटेंटमेंट और सेटिस्फैक्शन। तुम कभी भी ट्रू कंटेंटमेंट सेटिस्फैक्शन पे नहीं आओगे। एक मिसाल के तौर पे आपने किसी मोहब्बत करने वाले को पा लिया, अब क्या, व्हाट्स नेक्स्ट? पा लिया, उसके बाद रियल लाइफ शुरू हुई, जिम्मेदारियां, या व्हाट नेक्स्ट? वेयर डज इट एंड? यही बात है। दैट इज वाई वी लिव इन अ वर्ल्ड ऑफ ट्रेड इन्स एंड अपग्रेड्स। वो कह रही है कि इसीलिए हम ट्रेड इन्स और अपग्रेड्स करते हैं। योर फोन, योर कार, योर कंप्यूटर, योर वुमन, योर मैन कैन ऑलवेज बी ट्रेडेड इन फॉर अ न्यूअर बेटर मॉडल। हर चीज़ बेटर आती जाएगी, न्यू आती जाएगी, तुम ट्रेड इन्स करते आओगे, तुम्हारा दिल फिर ललचाएगा, सेटिस्फैक्शन कब मिलेगी? वेयर डज इट एंड? When the object, however, there is freedom from that slavery. When the object upon which you place all your weight is unshaking, unbreakable and unending, you cannot fall. और वो कौन है अनशेकेबल, अनएंडिंग, अनब्रेकेबल? अल्लाह। अल्लाह के अलावा जिससे दिल लगाओगे, अल्लाह के अलावा, इसका ये मतलब नहीं है कि हम कोल्ड हार्टेड बन जाएं और दिल ना लगाएं, ये हरगिज़ मतलब नहीं है। हलाल तरीके से लगाएं, फॉर द सेक ऑफ अल्लाह लगाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान अपनी बीवी को
لقمہ کھلاتا ہے وہ بھی عبادت ہے، کیونکہ وہ اللہ کے لیے کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کو پلیز کرنے کے لیے کر رہا ہے، اللہ کو محبت پسند ہے میاں بیوی۔ جب بھی فیبل چیزوں پہ ہم ریلائے کریں گے، پیسے کو خدا بنائیں گے۔ ابھی کل ہی میں ایک جگہ بیٹھا تو وہاں وہی ڈی ایس پی صاحب کے، تو وہاں ایک اور میرے دوست ہیں، انہوں نے بڑی پیاری ینگسٹرز کو بات کی، اور وہی بات میں آپ کو ریپیٹ کروں گا۔ اور وہ ماشاءاللہ بلینئر آدمی ہے، بہت بڑا بزنس ہے ان کا، دیندار آدمی۔ ہی سیڈ ٹو ینگسٹرز کہ ریممبر نیور چیز آفٹر منی بیکاز منی از جسٹ نمبرز، منی از انفائنائٹ، یہ نمبرز ہے۔ منی کیا ہے؟ کسی کے پاس زیادہ ہے، کسی کے پاس کم ہے۔ چیز آفٹر ایکسیلنس، ایکسیلنس کو چیز کرو، جو کام کرو اچھی نیت کے ساتھ کرو، اور پھر دیکھو اللہ تمہاری سائڈ پہ آتا ہے کہ نہیں آتا۔ منی کو ہم نے خدا بنا لیا، اور اب اس میں ہم جو ہے وہ اپنی کنٹینٹمنٹ ڈھونڈتے ہیں، سیٹسفیکشن ڈھونڈتے ہیں۔ سو اس لیے ریممبر دس کہ وداؤٹ گاڈ یو ڈونٹ میک سینس، آئی ڈونٹ میک سینس۔ پھر ویلیو کون ڈیفائن کرے گا؟ جو رول کر رہا ہے وہ ڈیفائن کرے گا۔ اگر گورا ہے وہ کہے گا گورے زیادہ ٹھیک ہے، کالا آ گیا وہ کہے گا کالے ٹھیک ہے۔ پھر ہیومن ویلیو کس نے ڈیفائن کرنی؟ اللہ سورہ حجرات میں کہہ رہا ہے کہ نہیں، میں نے تمام انسانوں کو ایک جوڑے سے پیدا کیا ہے، آدم اور حوا سے، اور میرے نزدیک پرہیزگار آدمی کی ویلیو، اس کے علاوہ کوئی ویلیو نہیں ہے۔ تم جو مرضی کپڑے پہن کے آ جاؤ، گیجٹس لے کر آ جاؤ، گاڑیوں میں آ جاؤ، نہیں، میرے نزدیک سب کچھ جو ہے وہ میننگ لیس۔ دوسری بات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ چیپٹر نمبر 10 سورہ یونس آیت نمبر 26 میں کہتے ہیں لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةٌ وَلَا يَرْحَقُ وُجُوهَهُمْ قَتَرٌ وَلَا ذِلَّةٌ أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ For them who have done good is the best reward and extra۔ اللہ کہتا ہے میں تمہیں ویلیو دوں گا، کوئی اور تمہیں ویلیو دے نہ دے، تمہارا رب تمہیں ویلیو دے گا۔ تم غریب ہو، تم لاچار ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کیسے لوگوں کو ویلیو دیا، آپ سوچ نہیں سکتے۔ حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ، سنا ہوا نام حضرت ظاہر کا؟ بدصورت ایک صحابی، یعنی کہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ ویری ریپلسو، اگلی، لوگ دھتکارتے تھے حضرت ظاہر کو۔ تو ایک بار مارکیٹ میں حضرت ظاہر کھڑے ہوئے تو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے سے آ کے گلے لگا لیا، پیچھے سے آ کے پکڑ لیا اور کہا who will like to buy this slave of mine، مطلب مذاق میں کہا، مارکیٹ تھی نا، کہ یہ کون خریدنا چاہے گا مجھ سے۔ تو پہلے تو دیکھیں اس کو آنر کیا دیا کہ خود نبی رحمت نے گلے لگا لیا اس کو، اور پھر کہا اس کو کون خریدے گا مذاق میں۔ تو حضرت ظاہر نے کہا کہ یا رسول اللہ مجھے کون خریدے گا، آپ کو اچھی قیمت نہیں ملے گی مجھ میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت اس کو چھوڑا، اس کا ہاتھ پکڑا، اور سب کی توجہ لے کے کہا کہ ظاہر واللہ if you were to know your value in front of Allah and His messenger، تو تمہاری سوچ ہے کہ لوگ تمہاری کتنی قیمت دیں گے۔ یہ کیا ہے؟ یہ وہی ہے کہ عزت دو، غریبوں کو عزت دو، لاچاروں کو عزت دو، جن کو کوئی سنبھالنے والا نہیں ہے ان کو سنبھالو۔ سٹیپ پاتھ کی اللہ تعالیٰ بات کرتا ہے کہ ڈو یو نو واٹ از دا سٹیپ پاتھ؟ سورہ بلد میں غالباً کہ سورہ فجر میں اللہ کہتا ہے کہ ان لوگوں نے سٹیپ پاتھ نہیں چڑھا، مشکل پاتھ نہیں چڑھا۔ واٹ از دا سٹیپ پاتھ؟ فریئنگ اے نیک۔ لوگ کہتے ہیں اسلام سلیوری پروموٹ کرتا ہے، پہلی بات فریئنگ اے سلیو، پہلی بات سٹیپ پاتھ کیا ہے؟ فریئنگ اے سلیو اینڈ فیڈنگ ان اے ڈے آف ہنگر اینڈ پوٹنگ ہینڈ آن سم یتیم اور مسکین۔ یہ کیا ویلیوز ڈیفائن ہو رہی ہیں؟ یہ کہیں نہیں لکھا مسلمان یتیم، مسلمان مسکین، نہیں، ہیومینٹی۔ سٹیپ پاتھ چڑھنے کی کوشش کرو، یہ تمہارا پرپز ہے، اور پھر دیکھو زندگی گزارنے کا مزہ آتا ہے کہ نہیں آتا ہے۔ دوسروں کے لیے جینا سیکھو، گیونگ نیچر کی طرف آ جاؤ، اور پھر دیکھو لائف میک سینس اور ناٹ۔ سو اسٹیپ پاتھ۔ سو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا کہہ رہا ہے کہ فار دیم ہو ہیو ڈن گڈ از دی بیسٹ ریوارڈ اینڈ ایکسٹرا، نور ڈارکنیس ول کور دیئر فیسز نور ہیوملیشن، دوز آر دا کمپینینز آف پیراڈائز، دے ول ابائڈ دیئر اینڈ فار ایور۔ وہ وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں۔ امورٹیلٹی۔ اور پھر اللہ تعالیٰ سورہ شورا میں چیپٹر 42 ورس 23 میں کہتا ہے وَمَن يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا، اینڈ ہو ایور کمٹس اے گڈ ڈیڈ، جو کوئی چھوٹے سے چھوٹا گڈ ڈیڈ بھی کرے گا، نزد لہو فیہا حسنا، وی ول انکریز فار ہم دیرن گڈ دیرن، ان اللہ غفور شکور، بے شک اللہ اپریشیٹو ہے اور اللہ تعالیٰ فارگیونگ۔ سوچیں اسلام ہمیں کتنا ہوپ دے رہا ہے، گاڈ ہمیں کتنا ہوپ دے رہا ہے۔ گاڈ ہمیں
गुड बनना सिखा रहा है, गुड बनने की मोटिवेशन दे रहा है, और गॉड हमें कह रहा है कि मैं अप्रिशिएटिव हूँ। लोगों से अप्रिसिएशन एक्सपेक्ट ना करो। अगर लोगों से अप्रिसिएशन एक्सपेक्ट करने में लगोगे तो उलझ के रह जाओगे। लोगों से रिवॉर्ड एक्सपेक्ट करने में लगोगे तो इंसानी रवैये तुम्हें उलझा के रख देंगे। और यही होता है, हम में से बहुत से लोग डिप्रेस हो जाते हैं, उलझ जाते हैं, क्योंकि वो इंसानों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं। वो इंसानों को खुदा समझे बैठे हैं, ये नौकरी देगा, ये खुशी देगा मुझे, फलाने इंसान के साथ एसोसिएट होकर मुझे खुशी मिल जाएगी। वो नहीं मिलती, क्योंकि इंसान खुद ज़ईफ है बेचारा। हाँ, दो इंसान जब अल्लाह के लिए जुड़ जाएं तो फिर खुशी मिलती। दैट इज़ दी अल्टीमेट पीस एंड हैप्पीनेस। सो मेरा तीसरा पॉइंट आप सबके लिए ये है कि एथिइस्टिक वर्ल्ड व्यू की तरफ जाएंगे तो वो यही है कि प्लेन क्रैश हो रहा है। इस्लामिक वर्ल्ड व्यू की तरफ आएंगे तो वो ये है कि वर्ल्ड एफेमरल है, ट्रांसिएंट है, शॉर्ट लिव्ड है, लेकिन इस वर्ल्ड में वैल्यू है। ये वर्ल्ड डार्क नहीं है, एलोन नहीं हो तुम इस वर्ल्ड में। इस वर्ल्ड में तुम्हारी वैल्यू भी है। अल्लाह आपको क्या बताता है, मैंने तुम्हारे लिए मुसख्खर किया ज़मीन को, मैंने तुम्हारे लिए जानवर मुसख्खर किए ताकि तुम उनसे फ़ायदा उठाओ, उनको खाओ। मैंने तुम्हारे लिए सब्जियां उगाई, मैंने तुम्हारे लिए रेन जो है वो की, ताकि तुम्हारे लिए तरह तरह के फल पैदा किए। किससे बात हो रही है? इंसान से, आपसे, मुझसे बात हो रही है, गरीब आदमी से बात हो रही है, गाँव वाले से, काले से, एक हबशी से, एक गोरे से बात हो रही है कि तुम्हारे लिए सब कुछ मैंने बनाया है, तो यही तुम्हारी बहुत वर्थ है। अगर इंसान तुम्हारी कदर नहीं करता तो मैं तुम्हारी कदर करता हूँ, क्योंकि हर चीज़ मैंने तुम्हारे लिए पैदा की। लेकिन इंसानों को खुदा बनाओगे, मुझे छोड़ के औरों से उम्मीद लगाओगे, तो फिर अल्टीमेटली तुम ग्लूम में और डिप्रेशन में जाओगे। सो इन्नल अर्ज़ लिल्लाहि यूरिसुहा मन यशाउ मिन इबादी, ही कॉजेज टू इनहेरिट इट whomsoever he wills of his servants। अल्लाह जिसको चाहता है बादशाहत देता है। वल आकिबतुल लिल मुत्तकीन, एंड अल्टीमेट हैप्पीनेस इज फॉर द राइटियस। वल आकिबतुल लिल मुत्तकीन, अल्टीमेट पीस, कंटेंटमेंट एंड हैप्पीनेस इज फॉर द मुत्तकीन, परहेजगार। नेक बनो, नेक। अगर आप अपने जौहर दिखाना चाहते हैं ना तो पैसे ना कमाएं, ठीक है, वो पैसे तो आने ही है, रिस्क तो आने ही, नेक बन के दिखाएं। आज के दौर में नेक यूथ बन के दिखाएं अगर अल्लाह को प्लीज करना चाहते हैं। मैं अक्सर यूथ से बात करता हूं कि जो बच्चा, मैं वो लफ्ज़ नहीं बोलना था, जो बच्चा फजूल चीज़ें नहीं देखता है आज के दौर में, वो वली अल्लाह है। उससे दुआ की रिक्वेस्ट करें। जो यंगस्टर की बात कर रहा हूँ, जो नमाजें पढ़ता है और जो बुराई में मुलविस नहीं है, वो वली अल्लाह आज का। आप उससे दुआ की रिक्वेस्ट करें, उसके पास जाए, उसे कहें मेरे लिए दुआ करो, क्योंकि अल्लाह को यंग बंदे की इबादत पसंद है। हमने वली जो है वो बूढ़े लोग तो वली होते हैं, ठीक है, हमारा कंसेप्ट वलियों का बूढ़े लोग हैं। यंग बंदा वली है जो बुराई से बचा हुआ है, जो गंदे कुएं से पानी पीना पसंद नहीं करता है, प्यास से मरना तो पसंद करता है लेकिन पानी पीना पसंद नहीं करता है। तो अल्लाह ताला कहता है कि वल आकिबतुल लिल मुत्तकीन, अल्टीमेट हैप्पीनेस मेरे पास, मुझसे रुजू करो। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, बेशक अल्लाह के जिक्र में इत्मीनान है कल्ब। इस वक्त जो हैप्पीनेस का कॉन्सेप्ट राइज है दुनिया में, वो हेडोनिक प्रिंसिपल है, हेडोनिज्म। हेडोनिज्म एक ग्रीक स्कूल ऑफ थॉट है। हेडोनिक प्रिंसिपल ये कहता है कि अल्टीमेट इज द परसूट ऑफ प्लेजर, मैक्सिमाइजेशन ऑफ प्लेजर एंड मिनिमाइजेशन ऑफ पेन। ये हेडोनिज्म का स्कूल ऑफ थॉट है। अब इस कॉन्सेप्ट के मुताबिक हैप्पीनेस पाएंगे तो फिर कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि यू विल ऑलवेज बी इन एफर्ट टू मैक्सिमाइज प्लेजर। कभी चॉकलेट खा के, कभी गाना सुन के, कभी को मूवी देख के, कभी को टीवी सीरीज स्टार्ट कर ली, कभी को गर्लफ्रेंड बना के, कभी बॉयफ्रेंड बना के, कभी जो है वो ऐसी एक्टिविटीज़ में मुलविस होके जो एफेमरल है, डोपामीन देती हैं। मज़ा बड़ा आता है, मज़े का इनकार नहीं है, लेकिन क्या मज़ा हैप्पीनेस है? नहीं, क्योंकि मज़ा हराम काम में बहुत आता है। अल्लाह ने मज़े को हैप्पीनेस कभी नहीं कहा। मज़ा तो फिर जानवर को भी बहुत आता है ना। तो अल्टीमेट हैप्पीनेस का जो कॉन्सेप्ट है हमारे नज़दीक, वो सकीना का कॉन्सेप्ट है। समझ लें, सकीनत किन पे नाजिल होती है? परहेजगार लोग। सकीनत क्या है? सकून। गुर्बत में भी रहते हुए खुश, हादसात के बावजूद खुश, कोई लॉस हो गया उसके बावजूद खुश। और सकीनत आपको नज़र आएगी लोगों के चेहरों से। आप कहते हैं कि यार ये बंदा कितना पुरसकून, इसका चेहरा देखो माशाल्लाह। हालांकि वो बंदा मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास से है, वो तो गाड़ी भी नहीं, उसके बाद बाइक है, रिक्शा चला रहा है, लेकिन चेहरे से सकीनत टपक रही। वो सकीनत क्या है?
وہ اللہ نے خوش کر دیا اس بندے کو, راضی کر دیا, غنا کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی ہیئر آفٹر کو اپنا مقصد بناتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو, اس کے دل کو غنی کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ پٹس غنا بٹوین ہز اور ہر آئیز, اللہ اس کی آنکھوں کے دوران غنا بھر دیتا ہے. کیا مطلب ہے کہ وہ بندے کو کافی ہو جاتی ہے چیز. دس از دی کانسیپٹ آف ہیپینس, سکینہ. اس لیے 4 چیزیں ہیں. نمبر 1, اف گاڈ نہیں ہے, لائف وداؤٹ گاڈ, دین نمبر 1 نو الٹیمیٹ ہوپ, نمبر 2 نو الٹیمیٹ پرپز, نمبر 3 نو الٹیمیٹ ویلیو, کوئی ویلیو نہیں ہے آپ کی, اس دنیا کی کوئی ویلیو نہیں ہے, اینڈ نمبر 3 نو اٹرنل اینڈ پرپزفل اینڈ میننگ فل ہیپینس. یہ 4 چیزیں آپ یاد رکھیں.